चैप्टर 239 मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23801। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़जर से पहले दूर रकअतें पढ़कर बाज़ औक़ात दाएं पहलू पर लेट जाते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23802। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस वक्त विसाल हुआ तो उनका सर मुबारक मेरे हलक़ और सीना के दरमियान था, और जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह निकली तो उसके साथ एक ऐसी महक आई जो उससे पहले मैंने कभी महसूस नहीं की। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23803। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह रवाना हुए। हमारी नीयत सिर्फ हज करना थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा पहुँचे और बीतल्लाह का तवाफ़ किया, लेकिन एहराम नहीं खोला क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हदी का जानवर था। आपकी अज़वाज मतहरात और सहाबा ने भी तवाफ़ वसई की और उन तमाम लोगों ने एहराम खोल लिया जिनके साथ हदी का जानवर नहीं था। हज़रत आयशा अय्याम से थीं। हम लोग अपने मुनासिक हज अदा करके जब कूच करने के लिए मकाम हस्बा पर पहुँचे तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किया आपके सहाबा हज और उम्रा दोनों के साथ और मैं सिर्फ हज के साथ वापस जाऊंगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हम मक्का मुकर्रमा पहुँचे थे तो किया तुमने उन दोनों में तवाफ़ नहीं किया था? मैंने अर्ज़ किया, नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाई के साथ तनईम चली जाओ और उम्रा का एहराम बांध कर उम्रा कर आओ और फलन जगह पर आकर हमसे मिलना। उसी दौरान हज़रत सफ़ी के अय्याम शुरू हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये औरतें तो काट देती हैं और मोनत देती हैं, तुम हमें ठहरने पर मजबूर कर दोगी। किया तुमने 10 ज़िलहिज्जा को तवाफ़ ज़ियारत नहीं किया था? इन्होंने अर्ज़ किया, क्यों नहीं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस फिर कोई हरज नहीं, अब रवाना हो जाओ। हज़रत आयशा कहती हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रात के वक्त मिली, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा के बालाई हिस्से पर चढ़ रहे थे और मैं नीचे उतर रही थी, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे उतर रहे थे और मैं ऊपर चढ़ रही थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23804। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा एक औरत बारगाह नबुवत में हाजिर हुई और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, जब मैं पाक हो जाऊं तो गुस्ल किस तरह किया करूं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुशबू लगा हुआ रुई का एक टुकड़ा लेकर इससे पाकी हासिल किया करो। उसने फिर यही सवाल किया तो सुभान अल्लाह कहकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा ही फेर ली और फिर फरमाया, इससे पाकी हासिल करो। मैं समझ गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मकसद है। चुनाचा मैंने इसे पकड़कर अपनी तरफ खींच लिया और उसे बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मकसद है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23805। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि बाज़ औक़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने रोज़े रखते थे कि हम कहते थे अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े रखते ही रहेंगे, और बाज़ औक़ात इतने नागे करते कि हम कहते थे अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नागे ही करते रहेंगे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रात सूरत बनी इसराइल और सूरत ज़ुमर की तिलावत फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23806। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान जिस चीज़ के ज़रिए किसी औरत की शर्मगा को अपने लिए हलाल करता है, मसलन महर या कोई और सामान, तो वो इस औरत की मलकियत में होता है, और जिस चीज़ से इस औरत के बाप, भाई या सरपरस्त का मुआमला निकाह के बाद इकराम किया जाता है तो वो इसका हो जाता है, और इंसान की बेटी या बहन इस बात की ज़्यादा हक़दार होती है कि इसकी वजह से इंसान का इकराम किया जाए। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23807। तर्जुमा।
हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी मर्द को गुस्ल दे और उसके मुताल्लिक अमानत की बात बयान कर दे और इसका कोई ऐब जो गुस्ल देते वक्त ज़ाहिर हुआ हो फाश ना करे तो वो अपने गुनाहों से इस तरह निकल जाता है जैसे अपनी पैदाइश के दिन होता है। फिर फरमाया कि तुम में से जो शख्स मर्द का ज़्यादा करीबी रिश्तेदार हो वो उसके करीब रहे बशर्ती का कुछ जानता भी हो, और अगर कुछ ना जानता हो तो उसे करीब रखो जिसके मुताल्लिक तुम ये समझते हो कि इसके पास अमानत और तक़वा का हज़्वा वफ़र मौजूद है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23808। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 5 चीज़ें फवासिक़ में से हैं जिन्हें हरम में कत्ल किया जा सकता है, बच्चों, चूहा, चील, बाओला, कुत्ता और कौवा। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23809। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि कुछ लोग इबादत में बहुत मेहनत मशक्क़त बर्दाश्त किया करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें मना करते हुए फरमाया, वालला मैं अल्लाह को तुम सबसे ज़्यादा जानता हूँ और तुम सबसे ज़्यादा इससे डरता हूँ, और फरमाया करते थे कि अपने ऊपर इतना अमल लाजिम करो जिसकी तुम में ताकत हो, क्योंकि अल्लाह ताला नहीं कताएगा लेकिन तुम उकता जाओगे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23810। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान के अशरा खीरा में जितनी मेहनत फरमाते थे किसी और मौका पर इतनी मेहनत नहीं फरमाते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23811। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शर्मगा से मिल जाए तो गुस्ल वाजिब हो जाता है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23812। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही बर्तन के पानी से गुस्ल जनाबत कर ली करते थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे आगे बढ़ने की कोशिश करते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23813। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में इन्हें बोसा दे दिया करते थे और उनकी ज़बान चूस लिया करते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23814। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कहीं से गवा आई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे तनावल फरमाया और ना ही इससे मना फरमाया। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, किया हम ये मसकीनों को ना खिला दें? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो चीज़ तुम खुद नहीं खाते वो इन्हें भी मत खिलाओ। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23815। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के दामन की लंबाई एक बालशत के बराबर बयान फरमाई तो मैंने अर्ज़ किया कि इस तरह तो उनकी पिंडलियाँ नज़र आने लगेंगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर 1 गज़ कर लो। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23816। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा बरीरा के पास सिद्दीक़ा का गोश्त कहीं से आया। इन्होंने वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हदिया के तौर पर भेज दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि ये सदक़ा का गोश्त है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये इसके लिए सदक़ा था, अब हमारे लिए हदिया बन गया है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23817। तर्जुमा
حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں کچھ آوازیں پڑیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کیسی آوازیں ہیں؟ لوگوں نے بتایا کہ کھجور کی پیوند کاری ہو رہی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ لوگ پیوند کاری نہ کریں تو شاید ان کے حق میں بہتر ہو۔ چنانچہ لوگوں نے اس سال پیوند کاری نہیں کی، جس کی وجہ سے اس سال کھجور کی فصل اچھی نہ ہوئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ پوچھی تو صحابہ نے عرض کیا کہ آپ کے کہنے پر لوگوں نے پیوند کاری نہیں کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہارا کوئی دنیوی معاملہ ہو تو وہ تم مجھ سے بہتر جانتے ہو، اور اگر دین کا معاملہ ہو تو اسے لے کر میرے پاس آیا کرو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23818۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جب سو کر بیدار ہوتے تو مسواک کرتے، وضو کرتے اور 8 رکعتیں پڑھتے، ہر 2 رکعتوں پر بیٹھ کر سلام پھیراتے، پھر 5 رکعتیں اس طرح پڑھتے کہ پھر 5ویں رکعت پر ہی بیٹھتے اور اسی پر بیٹھ کر سلام پھیراتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23819۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مزفت، دبا اور ہنتم نامی برتنوں میں نبیذ استعمال کرنے سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23820۔ ترجمہ۔ جمی بن عمر تیمی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنی پھوپھی اور خالہ کے ساتھ حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ پھوپھی اور خالہ نے ان سے پوچھا کہ جب آپ میں سے کسی کو ایام آ جاتا ہے تو آپ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا کرتی تھیں؟ انہوں نے فرمایا کہ ایسی صورت میں ہم کشادہ تہبند باندھ لیتے تھے، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنی چھاتی اور سینہ لگا سکتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23821۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاشت کی 4 رکعتیں پڑھی ہیں اور اس پر اضافہ بھی فرما لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23822۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسواک منہ کی پاکیزگی اور رب کی رضا کا ذریعہ ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23823۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ذی الحجہ کے پہلے عشرے میں کبھی روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23824۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوپر موعظات پڑھ کر دم کرتے تھے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض علوفات میں مبتلا ہوئے تو میں ان کا دست مبارک پکڑتی اور یہ کلمات پڑھ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ ان کے جسم پر پھیر دیتی تاکہ ان کے ہاتھ کی برکت بھی شامل ہو جائے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23825۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں اپنے رمضان کے روزوں کی قضا ماہ شعبان ہی میں کرتی تھی تاان کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23826۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی یہ آیت تلاوت فرمائی، اللہ وہی ہے جس نے آپ پر کتاب نازل فرمائی ہے جس کی بعض آیتیں محکم ہیں، ایسی آیات ہی اس کتاب کی اصل ہیں اور کچھ آیات متشابہات میں سے بھی ہیں، جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہوتی ہے وہ تو متشابہات کے پیچھے چل پڑتے ہیں۔ اور فرمایا کہ جب تم ایسے لوگوں کو دیکھو جو قرآنی آیات میں جھگڑ رہے ہیں تو یہ وہی لوگ ہوں گے جو اللہ کی مراد ہیں، لہٰذا ان سے بچو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔
बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23827। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि हम लोग सुबह के वक्त किसी मुश्किज़े में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नबीज़ बाते थे, हम उसे शराब बनने देते थे और ना ही इसका तलछट बनाते थे। शाम के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो उसे भी नूश फरमा लेते, अगर कुछ पानी बचता तो मीन से फारिग कर देती या बहा देती थी और मशकीज़ा धो देती थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23828। तर्जुमा। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि हज़रत उम्र को इस मसले में वहम हो गया है। दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की मुमानत फरमाई थी कि तुलू शम्स या गुरूब शम्स के वक्त नमाज का एहतिमाम किया जाए। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23829। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि इन्होंने उम्रा का एहराम बांधा, मक्का मुकर्रमा पहुंची लेकिन अभी भी अल्लाह का तवाफ़ न करने पाई थी कि उनके अय्याम शुरू हो गए। इन्होंने हज का एहराम बांधने के बाद तमाम मुनासिक हज अदा के। 10 ज़िलहिज्जा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि तुम्हारा तवाफ़ हज और उम्रा दोनों के लिए काफ़ी हो जाएगा। इन्होंने इससे इनकार किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें उनके भाई अब्दुर्रहमान के हमराह तनईम भेज दिया और इन्होंने हज के बाद उम्रा किया। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23830। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुअज़्ज़िन को अज़ान देते हुए सुनते थे तो ये पढ़ते थे अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23831। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास मौजूद सबसे मुइद्दा खुशबू लगाती थी और गोया वो मंज़र अब तक मेरी निगाहों के सामने है कि मैं हालत एहराम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर मशक की चमक देख रही हूँ। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23832। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मरज़ अलूफ़ात में मुब्तला हुए तो मैंने अपना हाथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने पर रखकर ये दुआ की कि ऐ लोगों के रब, इस तकलीफ़ को दूर फरमा, तो ही तबीब है और तो ही शफ़ा देने वाला है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना हाथ मुझसे छुड़ाकर खुद ये दुआ फरमा रहे थे कि मुझे रफ़ीक़ आला से मिला दे, मुझे रफ़ीक़ आला से मिला दे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23833। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों से आब हयात को खर्च दिया करती थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकर इन्हीं कपड़ों में नमाज पढ़ा देते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23834। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि तुम लोगों ने हमें कुत्तों और गधों के बराबर कर दी। मुझे वो वक्त याद है कि बाज़ औक़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को नमाज़ पढ़ते तो मैं इनके और क़बला के दरमियान चादर ओढ़ कर लेटी होती थी और उनके सामने से गुज़रने को नापसंद करती थी, लिहाजा चादर के नीचे से खसक जाती थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23835। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा में एक मज़बूत ऊँट पर सवार हुई तो उसे मारने लगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, अल्लाह से डरना और नरमी करना अपने ऊपर लाजिम कर लो, क्योंकि नरमी जिस चीज़ में भी होती है उसे बाइस ज़ीनत बना देती है और जिस चीज़ से भी खींची जाती है इसे बदनमा और रैबदार कर देती है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23836। तर्जुमा। हम कहते हैं कि एक मरतबा हज़रत आयशा के यहाँ एक मेहमान क़याम पज़ीर हुआ।
حضرت عائشہ نے اپنا زرد رنگ کا لحاف اسے دینے کا حکم دیا، وہ اسے اوڑھ کر سو گئی۔ خواب میں اس پر غسل واجب ہو گیا، اسے اس بات سے شرم آئی کہ اس لحاف کو گندگی کے نشان کے ساتھ ہی واپس بھیجے، اس لیے اس نے اسے پانی سے دھو دیا اور پھر حضرت عائشہ کے پاس واپس بھیج دیا۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کئی مرتبہ میں نے اپنی انگلیوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑوں سے اسے کھرچا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23837۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیدھی بات کہا کرو، لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب کیا کرو اور خوشخبریاں دیا کرو، کیونکہ کسی شخص کو اس کے اعمال جنت میں نہیں لے جا سکیں گے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کو بھی نہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے بھی نہیں، الگ یہ کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ لے، اور جان رکھو کہ اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جو دائمی ہو، اگرچہ تھوڑا ہو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23838۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام مجھ مسلسل پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کرتے رہے، حتیٰ کہ مجھے گمان ہونے لگا کہ وہ اسے وارث قرار دے دیں گے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23839۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گوشہ نشینی سے منع فرمایا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23840۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خروج دجال کے موقع پر پیش آنے والی تکالیف کا ذکر کیا تو میں نے پوچھا، اس زمانے میں سب سے بہترین مال کون سا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ طاقتور غلام جو اپنے مالک کو پانی پلا سکے، رہا کھانا تو وہ نہیں۔ میں نے پوچھا کہ اس زمانے میں مسلمانوں کا کھانا کیا ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تسبیح و تکبیر اور تحمید و تہلیل۔ میں نے پوچھا کہ اس دن اہل عرب کہاں ہوں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس زمانے میں اہل عرب بہت تھوڑے ہوں گے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23841۔ ترجمہ: عبداللہ بن ابی موسیٰ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ مجھے مدرکیہ ابن مدرک نے کچھ سوالات پوچھنے کے لیے حضرت عائشہ کے پاس بھیجا۔ میں ان کے پاس پہنچا تو وہ چاشت کی نماز پڑھ رہی تھیں۔ میں نے سوچا کہ ان کے فارغ ہونے تک بیٹھ کر انتظار کر لیتا ہوں، لیکن لوگوں نے بتایا کہ انہیں بہت دیر لگے گی۔ میں نے انہیں اطلاع دینے والے سے پوچھا کہ میں ان سے کس طرح اجازت طلب کروں۔ اس نے کہا کہ یوں کہو، السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، السلام علی امیۃ المؤمنین۔ میں اس طرح سلام کر کے اندر داخل ہوا اور ان سے سوالات پوچھنے لگا۔ انہوں نے فرمایا، آپ کے بھائی ہو، وہ کتنا اچھا گھرانہ ہے۔ پھر میں نے ان سے مسلسل روزے جن میں افطاری نہ ہو رکھنے کے متعلق سوال کیا۔ انہوں نے فرمایا کہ غزوہ احد کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ نے اس طرح روزے رکھے تھے، لیکن صحابہ کرام مشقت میں پڑ گئے تھے، اس لیے چند دیکھتے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر یہ مہینہ مزید آگے چلتا تو میں بھی روزے رکھتا رہتا۔ اس پر نکیر فرمائی۔ کسی نے کہا کہ آپ خود بھی تو اس طرح کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری طرح نہیں ہوں، میں تو اس حال میں رات گزارتا ہوں کہ میرا رب مجھے کھلا پلا دیتا ہے۔ پھر میں نے ان سے عصر کے بعد کی 2 رکعتوں کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے بھیجا۔ زکوٰۃ کا وہ مال ظہر کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز پڑھی اور نماز عصر تک اسے تقسیم کرنے میں مشغول رہے۔ اس دن عصر کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 2 رکعتیں پڑھی تھیں۔ پھر انہوں نے فرمایا کہ تم اپنے اوپر قیام اللیل کو لازم کر لو، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے کبھی ترک نہیں فرماتے تھے۔ اگر بیمار ہوتے تو بیٹھ کر پڑھ لیتے۔ میں جانتی ہوں کہ تم میں سے بعض لوگ کہتے ہیں کہ میں فرض نمازیں پڑھ لوں، یہی کافی ہے، لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے؟
फिर मैंने उनसे इस दिन के मुताल्लिक पूछा जिसके रमज़ान होने या ना होने में इख्तिलाफ हो जाए, तो इन्होंने फरमाया कि मेरे नज़दीक शबान का एक रोज़ा रख लेना रमज़ान का एक रोज़ा छोड़ने से ज़्यादा महबूब है। इसके बाद मैं वहाँ से निकल आया और यही सवालात हज़रत इब्न उमर और अबू हरीरा से भी पूछे, तो उनमें से हर एक ने यही जवाब दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मतहरात हमसे ज़्यादा ये बातें जानती हैं। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23842। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी मरीज़ की इयादत करने फरमाते तो इस पर दाहिना हाथ फहराते और ये दुआ पढ़ते, ए लोगों के रब, इसकी तकलीफ़ को दूर फरमा, उसे शफ़ा अता फरमा क्योंकि तू ही शफ़ा देने वाला है, तेरे अलावा कहीं से शफ़ा नहीं मिल सकती। ऐसी शफ़ा दे कि जो बीमारी का नाम वाओ निशान भी न छोड़े। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरज़ अलूफ़ात में मुब्तला हुए तो मैं उनका दस्त मुबारक पकड़ती तो ये कलमात पढ़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ उनके जिस्म पर फेर देती। मैं यूं ही करती रही यहाँ तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ मुझसे छुड़ा लिया और कहने लगे, परवरदिगार, मुझे मुआफ़ फरमा दे और मेरे रफ़ीक़ से मिला दे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23843। तर्जुमा एक मर्तबा हज़रत आयशा ने रा से ये सवाल पूछा था कि किन चीज़ों से नमाज टूट जाती है। रू कहते हैं कि हमने अर्ज़ किया, औरत और गधे के नमाजी के आगे से गुजरने पर। इन्होंने फरमाया, फिर तो औरत बहुत बुरा जानवर हुई। मैंने तो वो वक्त देखा है जबकि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जनाजे की तरह लेटी होती थी और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते रहते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23844। तर्जुमा असूद कहते हैं, मैंने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में किया करते थे। इन्होंने फरमाया कि अपने अहल खाना के साथ घर के छोटे मोटे कामों में लगे रहते थे और जब नमाज का वक्त आता तो नमाज के लिए तशरीफ़ ले जाते। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23845। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वजूब गुस्ल की हालत में सोना या खाना चाहते तो नमाज जैसा वज़ू फरमा लेते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23846। तर्जुमा अलक़मा और शरी कहते हैं कि एक मर्तबा जब वो हज़रत आयशा की खिदमत में हाजिर हुए तो उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि हज़रत आयशा से रोज़े की हालत में अपनी बीवी को बोसा देने का हुक्म पूछा। दूसरे ने कहा कि आज मैं इनके यहाँ बेतकल्लफ़ खली गुफ्तगू नहीं कर सकता। तो हज़रत आयशा ने खुद ही फरमाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में अपनी अज़वाज को बोसा दैदी करते थे और उनके जिस्म से अपना जिस्म मिला लेते थे और तुमसे ज़्यादा अपनी ख्वाहिशात पर काबू रखने वाले थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23847। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान सबसे पाकीज़ा चीज़ को खाता है, वो उसकी अपनी कमाई होती है और इंसान की औलाद भी इसकी कमाई है, लिहाजा तुम उनका माल रग़बत के साथ खा सकते हो। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23848। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा हज़रत सिद्दीक़ अकबर इनके यहाँ आए तो वहाँ दो बच्चियाँ दफ बजा रही थीं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने इन्हें डांटा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, इन्हें छोड़ दो कि हर कौम की एक ईद होती है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23849। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही बर्तन के पानी से गुस्ल जनाबत कर ली करते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23850। तर्जुमा
حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک برتن پیش کیا جاتا، میں یم سے ہوتی اور اس کا پانی پی لیتی، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے پکڑ کر اپنا منہ وہیں رکھتے جہاں سے میں نے منہ لگا کر پیا ہوتا تھا، اسی طرح میں ایک ہڈی پکڑ کر اس کا گوشت کھاتی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے پکڑ کر اپنا منہ وہیں رکھتے جہاں سے میں نے منہ لگا کر کھایا ہوتا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23851۔ ترجمہ: ابراہیم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی رات پر دوسری رات کو فضیلت دیتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23852۔ ترجمہ: مسرق راہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ ایک آدمی اپنی ہدی کا جانور بھیج دیتا ہے تو کیا وہ ان تمام چیزوں سے اجتناب کرے گا جن سے محرم اجتناب کرتا ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کے جانوروں کا قلادہ اپنے ہاتھ سے بٹا کرتی تھی۔ جس وقت وہ یہ حدیث بیان کر رہی تھیں میں نے پردے کے پیچھے سے ان کے ہاتھوں کی آواز سنی، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان غیر محرم ہو کر مقیم رہتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23853۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان سب سے پاکیزہ چیز کو کھاتا ہے، وہ اس کی اپنی کمائی ہوتی ہے اور انسان کی اولاد بھی اس کی کمائی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23854۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن جس سے حساب لیا جائے گا وہ عذاب میں مبتلا ہو جائے گا۔ میں نے عرض کیا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا عنقریب آسان حساب لیا جائے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ حساب تھوڑی ہوگا، وہ تو سرسری پیشی ہوگی، اور جس شخص سے قیامت کے دن حساب کتاب میں مباحثہ کیا گیا وہ عذاب میں گرفتار ہو جائے گا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23855۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ جب کوئی بیمار ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر داہنا ہاتھ پھیراتے اور یہ دعا پڑھتے، اے لوگوں کے رب، اس کی تکلیف کو دور فرما، اسے شفا عطا فرما، کیونکہ تو ہی شفا دینے والا ہے، تیرے علاوہ کہیں سے شفا نہیں مل سکتی، ایسی شفا دے دے کہ جو بیماری کا نام واؤ نشان بھی نہ چھوڑے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23856۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ جب سورۃ بقرہ کی آخری آیت جو سود سے متعلق ہیں نازل ہوئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے ان کی تلاوت فرمائی اور شراب کی تجارت کو بھی حرام قرار دے دیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23857۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ پہلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نماز کا کچھ حصہ بھی بیٹھ کر نہ پڑھتے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بدن مبارک جب بھاری ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر ہی جتنی اللہ کو منظور ہوتی نماز پڑھ لیتے تھے، اور جب اس سورت کی 30 یا 40 آیات رہ جاتی تو کھڑے ہو جاتے، پھر ان کی تلاوت کر کے سجدے میں جاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 23858۔ ترجمہ: عابس بن ربیعہ کہتے ہیں کہ ہم نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن کے بعد قربانی کا گوشت کھانا حرام قرار دے دیا تھا؟ انہوں نے فرمایا نہیں، البتہ اس زمانے میں قربانی بہت کم کی جاتی تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم اس لیے دیا کہ قربانی کرنے والے ان لوگوں کی بھی کھانے کے لیے گوشت دے دیں جو قربانی نہیں کر سکے، اور ہم نے وہ وقت دیکھا ہے جب ہم اپنے قربانی کے جانور کے پائے محفوظ کر کے رکھ لیتے تھے اور 10 دن بعد انہیں کھا لیتے تھے۔ میں نے عرض کیا کہ آپ کو ایسا کرنے کی ضرورت کیوں پیش آتی تھی؟
تو انہوں نے ہنس کر فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ نے کبھی 3 دن تک روٹی سالن سے پیٹ نہیں بھرا تھا، یہاں تک کہ وہ اللہ سے جا ملے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23859۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے اس وقت رخصت ہوئے جب ہم لوگ 2 سیاہ چیزوں یعنی پانی اور کھجور سے اپنا پیٹ بھرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23860۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کسی مرد یا عورت کی نقل اتارنے لگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے اس سے بھی زیادہ کوئی چیز بدلے میں ملے تو میں پھر بھی کسی کی نقل نہ اتاروں اور نہ اسے پسند کروں۔ میں نے کہہ دیا، یا رسول اللہ، صفی تو اتنی سی ہے، اور یہ کہہ کر ہاتھ سے اس کے ٹھگنے ہونے کا اشارہ کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے ایسا کلمہ کہا ہے جسے اگر سمندر کے پانی میں ملا دیا جائے تو اس کا رنگ بھی بدل جائے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23861۔ ترجمہ: اسود بن یزید کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ روزہ دار اپنے بیوی کے جسم سے اپنا جسم ملا سکتا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ میں نے کہا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں اس طرح نہیں کر لیتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم سے زیادہ اپنی خواہش پر قابو رکھنے والے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23862۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس موجود سب سے عمدہ خوشبو لگاتی تھی، اور گویا وہ منظر اب تک میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ میں حالت احرام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر مشک کی چمک دیکھ رہی ہوں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23863۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سال کے کسی مہینے میں شعبان سے زیادہ روزے نہیں رکھتے تھے، کہ وہ تقریباً شعبان کا پورا مہینہ ہی روزہ رکھتے تھے، اور فرماتے تھے کہ اتنا عمل کیا کرو جتنے کی تم میں طاقت ہو، کیونکہ اللہ تو نہیں اکتائے گا، البتہ تم ضرور اکتا جاؤ گے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ نماز وہ ہوتی تھی جس پر دوام ہو سکے، اگرچہ اس کی مقدار تھوڑی ہی ہو، اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی نماز پڑھتے تو اسے ہمیشہ پڑھتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23864۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی اذان اور نماز کے درمیان 2 رکعتیں پڑھتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23865۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وجوب غسل کی حالت میں سونا چاہتے تو نماز جیسا وضو فرما لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23866۔ ترجمہ: عطا خراسانی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ عبدالرحمن بن ابی بکر اپنی بہن حضرت عائشہ صدیقہ کے گھر میں داخل ہوئے۔ وہ عرفہ کا دن تھا اور حضرت عائشہ روزے سے تھیں اور ان پر پانی ڈالا جا رہا تھا۔ عبدالرحمن نے ان سے کہا کہ آپ روزہ کھول لیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ یا روزہ ختم کر دوں، جبکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ یوم عرفہ کا روزہ 1 سال قبل کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23867۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ تم مجھے خواب میں 2 مرتبہ دکھائی گئی تھیں، اور وہ اس طرح کہ ایک آدمی نے ریشم کے ایک کپڑے میں تمہاری تصویر اٹھا رکھی تھی اور وہ کہہ رہا تھا کہ یہ آپ کی بیوی ہے۔ میں نے سوچا کہ اگر یہ اللہ کی طرف سے ہے تو اللہ ایسا کر کے رہے گا۔ مسند احمد،
किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23868। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि हबीबा बिन्त जहश जो हज़रत अबदाल रहमान बिन औफ़ के निकाह में थी 7 साल तक दुमसतहाज़ा का शिकार रहीं। इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बीमारी की शिकायत की तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये मामूल के अय्याम नहीं हैं, बल्कि ये एक रब का खून है, इसलिए जब मामूल के अय्याम आएँ तो नमाज छोड़ दिया करो और जब ख़त्म हो जाएं तो गुस्ल करके नमाज पढ़ लिया करो। हज़रत आयशा कहती हैं कि फिर वो हर नमाज के लिए गुस्ल करके नमाज पढ़ लिया करती थीं और अपनी बहन ज़ैनब बिन्त जहश के टब में बैठ जाती थीं जिससे खून की सुर्ख़ी पानी की रंगत पर गालिब आ जाती थी। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23869। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बारिश बरसते हुए देखते तो ये दुआ करते कि अल्लाह खूब मूसलाधार और खुशगवार बना। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23870। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात के आगाज़, दरमियान और आखिर हर हिस्से में वतर पढ़े ही और सहरी तक भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वतर पहुँचे ही यहाँ तक कि उनका विसाल हो गया। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23871। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मरतबा ज़मा की बानदी के बेटे के सिलसिले में अब ज़मा रज़ी अन्हा और हज़रत साद बिन अबी वक़ास अपना झगड़ा लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। अबद बिन ज़मा का कहना था कि या रसूल अल्लाह, ये मेरा भाई है, मेरे बाप की बानदी का बेटा है और मेरे बाप के बिस्तर पर पैदा हुआ है। और साद ये कह रहे थे कि मेरे भाई ने मुझे वसीयत की है कि जब तुम मक्का मुकर्रमा पहुँचो तो ज़मा की बानदी के बेटे को अपने कब्ज़े में ले लेना क्योंकि वो मेरा बेटा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बच्चे को देखा तो इसमें अतबा के साथ वाज़ेह शबाहत नज़र आई। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबद, ये बच्चा तुम्हारा है क्योंकि बच्चा साहब फिराश का होता है और बदकार के लिए पत्थर ही और रे सूदा, तुम इससे पर्दा करना, चुनाचा वो हज़रत सूदा को कभी ना देख सका। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23872। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदी का जानवर भेज देते थे और फिर वो काम नहीं करते थे जो महरम करते हैं। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23873। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे बाद नबुव्वत का कुछ हिस्सा बाकी नहीं रहेगा, अलबत्ता मुबश्शिरात रह जाएंगे। सहाबा अन्हम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, मुबश्शिरात से क्या मुराद है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छे ख्वाब जो कोई आदमी अपने मुताल्लिक़ खुद देखता है या कोई दूसरा इसके लिए देखता है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23874। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही बर्तन के पानी से गुस्ल जनाबत कर ली करते थे। हम तो जनबी होते लेकिन पानी जनबी नहीं होता। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23875। तर्जुमा इमाम इब्न सरीन कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के लिहाफ में नमाज पढ़ने को नापसंद फरमाते थे। हज़रत आयशा से मरूई है कि बाज़ औक़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को बेदार होकर नमाज पढ़ते तो लिहाफ का एक कोना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर होता और दूसरा कोना आयशा पर होता और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते रहते। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23876। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाया करते थे कि अल्लाह,
مجھے ان لوگوں میں شامل فرما جو نیکی کرتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں اور اگر گناہ کر بیٹھیں تو استغفار کرتے ہیں۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23877۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے دوڑ کا مقابلہ کیا تو میں آگے بڑھ گئی۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23878۔ ترجمہ حضرت ابوبردہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں حضرت عائشہ صدیقہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا اماں جان، مجھے کوئی ایسی حدیث سنائی جو آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خود سنی ہو۔ انہوں نے جواب دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پرندہ بھی تقدیر کے مطابق ہی اڑتے ہیں، اس لیے کسی کے دائیں بائیں اڑنے میں نحوست نہیں ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھی فال سے خوش ہوتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23879۔ ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس موجود سب سے عمدہ خوشبو لگاتی تھی، اور گویا وہ منظر اب تک میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ میں حالت احرام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر مشک کی چمک دیکھ رہی ہوں۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23880۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ بصرہ کی کچھ خواتین ان کے پاس حاضر ہوئیں تو انہوں نے انہیں پانی سے استنجا کرنے کا حکم دیا اور فرمایا اپنے شوہر کو بھی اس کا حکم دو۔ مجھے ان سے یہ بات کہتے ہوئے شرم آتی ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پانی سے ہی استنجا کرتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23881۔ ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کسی خادم یا کسی بیوی کو کبھی نہیں مارا اور اپنے ہاتھ سے کسی پر ضرب نہیں لگائی الگ کہ اللہ کے راستہ میں جہاد کر رہے ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی بھی گستاخی ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آدمی سے کبھی انتقام نہیں لیتے تھے، البتہ اگر محرم الہی کو پامال کیا جاتا تو اللہ کے لیے انتقام لیا کرتے تھے، اور جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو چیزیں پیش کی جاتیں اور ان میں سے ایک چیز زیادہ آسان ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آسان چیز کو اختیار فرماتے تھے، الگ یہ کہ وہ گناہ ہو، کیونکہ اگر وہ گناہ ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں لوگوں کی نسبت اس سے زیادہ دور ہوتے تھے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام سے ملاقات کے بعد جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کرنے کے لیے آتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت میں تیز اندھی سے بھی زیادہ ہو جاتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 23882۔ ترجمہ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ ہمارے یہاں حضرت ام سلمہ آئی ہوئی تھیں، رات کا کچھ حصہ گزرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے اور ان سے دل لگی کرتے ہوئے انہیں ہاتھ سے چھیڑنے لگے، انہیں یہ معلوم نہ تھا کہ وہاں حضرت ام سلمہ بھی موجود ہیں۔ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارے کرنے لگی جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے۔ یہ دیکھ کر حضرت ام سلمہ نے کہا کیا اب اس طرح ہوگا، کیا ہم میں سے کوئی عورت جب آپ کے پاس خلوت میں ہوتی ہے تو کیا اس طرح ہوتا ہے جیسے میں اب دیکھ رہی ہوں؟ پھر وہ حضرت عائشہ کو سخت کہنے لگیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں روکنے کی کوشش کرتے رہے لیکن وہ نہ مانے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ تم بھی ان سے بدلہ لو، چنانچہ میں نے ان سے بدلہ لیا اور ان پر غالب آ گئی۔ اس کے بعد حضرت ام سلمہ وہاں سے حضرت علی اور فاطمہ کے پاس گئیں اور انہیں بتایا کہ عائشہ نے انہیں سخت کہا ہے اور تمہیں بھی اس طرح کہا ہے۔ حضرت علی نے حضرت فاطمہ سے کہا کہ تم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ عائشہ نے ہمیں اس طرح کہا ہے۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور ساری بات ذکر کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا رب کعبہ کی قسم، وہ تمہارے باپ کی چہیتی ہے۔ اس پر حضرت فاطمہ واپس حضرت علی کے پاس چلی گئیں اور ان سے یہ بات ذکر کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے۔ پھر حضرت علی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ آپ کے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ عائشہ نے ہمیں اس طرح کہا ہے، اور فاطمہ آپ کے پاس آئیں تو آپ نے ان سے کہہ دیا کہ رب کعبہ کی قسم، وہ تمہارے باپ کی چہیتی ہے۔ مسند احمد
किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23883। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैंने एहराम के वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बेहतरीन और उम्दा खुशबू लगाई है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23884। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के महीने में रोज़े की हालत में बोसा दे दिया करते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23885। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसब इम्कान अपने हर काम में मसलन वज़ू करने में, कंघी करने में और जूता पहनने में भी दाएं जानिब से आगाज़ करने को पसंद फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23886। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि वो और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही बर्तन के पानी से गुस्ल जनाबत कर ली करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पहले चलो भरने की कोशिश करते और वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23887। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया हर नशा आवर चीज़ हराम है और जिस चीज़ की एक बड़ी मिक़दार पीने से नशा चढ़ता हुआ इसे एक चलो भर पीना भी हराम है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23888। तर्जुमा। मोहम्मद बिन अली कहते हैं कि हज़रत आयशा लोगों से कर्ज़ लेती रहती थीं। किसी ने उनसे पूछा कि आप कर्ज़ क्यों लेती हैं? इन्होंने फरमाया कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है जिस शख्स की नीयत कर्ज़ अदा करने की हो तो अल्लाह ताला की मदद इसके शामिल हाल रहती है। मैं वही मदद हासिल करना चाहती हूँ। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23889। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा खंदक से वापस आए और असलहा उतार कर गुस्ल फरमाने लगे तो हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम हाज़िर हुए और अर्ज़ किया कि आपने असलहा रख भी दिया। वालला मैंने तो अभी तक असलहा नहीं उतारा, आप बनी क़रीज़ा की तरफ रवाना हो जाए। हज़रत आयशा कहती हैं कि वो मंज़र अब तक मेरी निगाहों के सामने है कि हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम दरवाज़े के दरमियान से नज़र आ रहे थे और उनके सर पर गर्दो गुबार अटा हुआ था। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23890। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नज़र बद से हिफाजत के लिए दम करती थी और वो इस तरह कि मैं अपना हाथ उनके सीने पर रखती और ये दुआ करती है लोगों के रब इसकी तकलीफ़ को दूर फरमा, शफ़ा अता फरमा क्योंकि तो ही शफ़ा देने वाला है, तेरे अलावा कहीं से शफ़ा नहीं मिल सकती। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23891। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तहज्जुद की नमाज में रुकू में ला इलाहा इल्ला अनत कहते हुए सुना है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23892। तर्जुमा। अब्बू बरदा कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत आयशा ने हमारे सामने एक चादर जिसे मुलबदा कहा जाता है और एक मोटा तहबंद निकाला और फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हीं दो कपड़ों में दुनिया से रुखसत हुए थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 23893। तर्जुमा।
हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मतहरात में से एक ज़ुजा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह इतिकाफ़ किया तो इन्हें एक तय शुदा हद से ज़्यादा अय्याम आने लगे और वो जरदी और सुर्खी देखती थीं और बाज़ औक़ात हम उनसे नीचे तशत रख देते थे जबकि वो नमाज पढ़ रही होती थीं। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23894। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि मैं अपने रमज़ान के रोज़ों की क़ज़ा माह शबान ही में करती थी तान के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23895। तर्जुमा समामा बिन हज़न कहते हैं कि एक मरतबा मैंने हज़रत आयशा से नबीज़ के मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया तो इन्होंने फ़रमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अब्दुल क़ीस का वफ़द आया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें दबा नक़ीर, मुक़ीर और हंतम में नबीज़ बनाने से मना फ़रमाया था। फिर इन्होंने एक हबशी बानदी को बुलाया और फ़रमाया इससे पूछ लो, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नबीज़ बनाया करती थी। इसने बताया कि मैं रात के वक्त एक मुश्कीज़े में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नबीज़ बनाती थी और इसका दहाना बांध कर लटका देती तो जब सुबह होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे नोश फरमा लेते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23896। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब कोई मरीज़ लाया जाता तो ये दुआ पढ़ते हैं, लोगों के रब इसकी तकलीफ़ को दूर फरमा, उसे शफ़ा अता फरमा क्योंकि तू ही शफ़ा देने वाला है, तेरे अलावा कहीं से शफ़ा नहीं मिल सकती, ऐसी शफ़ा दे दे कि जो बीमारी का नाम वाओ निशान भी न छोड़े। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23897। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफ़र में थे। दौरान सफ़र हज़रत सफ़ी का ऊँट बीमार हो गया। हज़रत ज़ैनब के पास ऊँट में गुंजाइश मौजूद थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फ़रमाया कि सफ़ी का ऊँट बीमार हो गया है, अगर तुम इन्हें अपना एक ऊँट दे दो तो उनके लिए आसानी हो जाए। इन्होंने कहा कि मैं यहूदिया को अपना ऊँट दूँगी। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें ज़ुल्हिज्जा और मुहर्रम 2 माह या 3 माह तक छोड़े रखा, उनके पास जाते ही ना थे। वो खुद कहती हैं कि बिलाखिर में नाउम्मीद हो गई और अपनी चारपाई की जगह बदल ली। अचानक एक दिन निस्फ़ नहर के वक्त मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया सामने से आता हुआ महसूस हुआ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे राज़ी हो गए। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23898। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मरतबा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उनकी एक सियाह चादर बनाई। इस चादर की सियाही और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रंगत के उजलापन और सफ़ेदी का तज़किरा होने लगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे पहन लिया, लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसीना आया और उनको बो इसमें महसूस होने लगी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे उतार दिया क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छी महक को पसंद फरमाते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23899। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की ये आयत तिलावत फरमाई, अल्लाह वही है जिसने आप पर किताब नाज़िल फरमाई है जिसकी बाज़ आयतें मुहकम हैं। ऐसी आयत ही इस किताब की असल हैं और कुछ आयत मुतशाबहत में से भी हैं। जिन लोगों के दिलों में किजी होती है वो तो मुतशाबहत के पीछे चल पड़ते हैं। और फरमाया कि जब तुम ऐसे लोगों को देखो जो कुरानी आयत में झगड़ रहे हैं तो ये वही लोग होंगे जो अल्लाह की मुराद हैं, लिहाजा उनसे बचो। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 23900। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरूई है कि जब हज़रत सिद्दीक़ अकबर की तबीयत बोझल होने लगी तो इन्होंने पूछा कि आज कौन सा दिन है। हमने बताया पैर का दिन है। इन्होंने पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल किस दिन हुआ था।
ہم نے بتایا پیر کے دن۔ انہوں نے فرمایا پھر مجھے بھی آج رات تک یہی امید ہے۔ انہوں نے پوچھا کہ تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس چیز میں کفن دیا تھا؟ ہم نے بتایا 3 سفید یمنی سہولی چادروں میں، جن میں قمیض اور عمامہ نہیں تھا۔ وہ کہتی ہیں کہ حضرت صدیق اکبر کے جسم پر ایک کپڑا تھا جس پر گیروں کے رنگ کے چھینٹے پڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے فرمایا جب میں مر جاؤں تو میرے اس کپڑے کو دھو دینا اور اس کے ساتھ 2 نئے کپڑے ملا کر مجھے 3 کپڑوں میں کفن دینا۔ ہم نے عرض کیا کہ ہم سارے کپڑے ہی نئے کیوں نہ لے لیں؟ انہوں نے فرمایا نہیں، یہ تو کچھ دیر کے لیے ہوتے ہیں، اور حضرت عبداللہ بن ابی بکر نے انہیں ایک دھاری دار یمنی چادر دی جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لپیٹ دیا گیا۔ پھر لوگوں نے وہ چادر نکال کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 چادروں میں کفن دے دیا۔ عبداللہ نے اپنی چادر لے لی اور کہنے لگے میں اس چادر کو اپنے کفن میں شامل کر لوں گا جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم لگا ہے، لیکن کچھ عرصے بعد ان کی رائے یہ ہوئی کہ میں اس چیز کو اپنے کفن میں شامل نہیں کروں گا جو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کفن میں شامل نہیں ہونے دی۔ بہرحال وہ منگل کی رات کو انتقال کر گئے اور راتوں رات ہی ان کی تدفین بھی ہو گئی۔ اسی طرح حضرت عائشہ کا انتقال ہوا تو حضرت عبداللہ بن زبیر نے انہیں بھی رات ہی کو دفن کیا تھا۔